देश की राजधानी दिल्ली में लोग घूमने के लिए अगर दिल्ली आते हैं तो जामा मस्जिद ज़रूर आते हैं, क्योंकि यहाँ के खुशनुमा बाज़ार, भीड़ भाड़, यहाँ की खूबसूरती बेहद ज़्यादा जामा मस्जिद के तक़द्दुस को जो है वो खुशहाल बनाती है। एक बेहद खूबसूरत मंज़र यहाँ के बाज़ारों से नज़र आता है। यहाँ के खानों का स्वाद जो एक बार खाना खा जाए वो बार बार यहाँ ज़रूर आता है। ये तस्वीर दिल्ली के शाही जामा मस्जिद की है और रात के वक्त की है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। जामा मस्जिद जब आप आते हैं तो बाज़ार में रात के वक्त बड़े बड़े आलीशान होटलों के सामने की जो तस्वीर होती है वो जामा मस्जिद के तक़द्दुस को, उसकी खुशहाली को पूरी तरह से पामाल करती नज़र आती है। अगर आप मेरा इस वीडियो को सही गौर से देख रहे हैं और मैं क्या दिखाना चाह रहा हूँ तो आप ज़रूर समझ गए होंगे कि मैं इस जामा मस्जिद के सामने का आलीशान ये बाज़ार, जहाँ दुनिया भर से लोग बेहतरीन खानों का लुत्फ़ अंदाज़ स्वाद लेने के लिए यहाँ आते हैं, उसके बाद ये लगे हुए कूड़ों के अंबार, जो बीच में कूड़ों के अंबार लगा दिए जाते हैं, जिससे पामाल होती है यहाँ की शाहजहानी हिंदुस्तान की ये शाही जामा मस्जिद। ये कूड़े के अंबार करीम होटल हो या फिर जवाहर होटल हो या अल जवाहर होटल हो या फिर तमाम के तमाम रहमतुल्लाह होटल, गरीब नवाज़ होटल, ये तमाम असलम चिकन, मोहम्मद हुसैन फ्राई वाला या फिर शाही टुकड़े वाला, शरबत मोहब्बत हो, कुरैशी के कबाब हो या फिर हर एक चीज़ मिलने वाली यहाँ पे, जिसकी खुशबू अगर एक बार दिल में बस जाए तो निकले न जाती। इस बाज़ार में आ जाए भला वो वापस दोबारा क्यों ना आए। लेकिन यहाँ की ये गंदगी और बदहाली देखकर हर एक आदमी को दुख होता है और जो एक बार आ जाए वो इस गंदगी को देखकर ज़रूर ज़रूर जाकर अपने एरिए में इस बात का ज़िक्र ज़रूर करता होगा कि हमने बेहतरीन खाना खाया, बेहतरीन आलीशान शाही जामा मस्जिद को देखा, लेकिन वहाँ बाज़ार को भी देखा कि वहाँ तमाम के तमाम लोग जब रात को उनकी दुकान होटल्स बंद होते हैं तो अपने बाज़ार को बंद होने के बाद रमज़ान के महीने में ही नहीं बल्कि आम दिन में भी निकलने वाला सारा डस्ट कूड़ा वो बीच बाज़ार में ही कर देते हैं, दुकान से बाहर निकाल कर ओपनली उसको डाल देते हैं। मगर ये जामा मस्जिद के तक़द्दुस को पामाल करता है और ईमान का आधा हिस्सा सफाई है, तो हम सब कैसे भला इससे महरूम हैं, ये गौर व फ़िक्र करने वाली बात है। हज़ारों रुपए के खाने खिलाने वाले हम अपने होटलों में तमाम चीज़ों को, इन तमाम चीज़ों का भी ख्याल करना होगा कि हमें सफाइयों का ख़ास ख्याल करना होगा। अपनी दुकानों से कूड़ा निकाल कर अंबार लगा दिए जाते हैं खुले चट्टानों पर। अगर इन्हीं कूड़ों को चंद रुपये देकर या इनको किसी पैकेट में कर कर, जिस तरह से कूड़ेदान में कर कर इनको कूड़े गत्थे पर बिकवा दिया जाए चंद दूरी पर जो मौजूद है, तो भला इसमें हरज क्या है। जो चीज़ यहाँ की खूबसूरती को, तक़द्दुस को पामाल कर रहा है, उसको बिगाड़ने से फ़ायदा क्या है। तो हम सब लोगों को ये शपथ, ये सोच बनानी चाहिए कि यहाँ की गंदगी को आओ मिलकर दूर करें और यहाँ की जामा मस्जिद की जो तक़द्दुस है उसको पामाल ना होने दें, बल्कि यहाँ की खूबसूरती को बढ़ाएं, यहाँ की सड़कों को खुशहाल बनाएं। यहाँ जब कोई आए और जब कोई वापस जाए रात के समय में या फिर कोई इमरजेंसी में आ जाए, ये कूड़े के अंबार आपको नज़र आ रहे हैं, तो वो भला ये ना सोचे कि ये पसंदीदा जगह भला शाही जामा मस्जिद का एरिया है या फिर कोई और। ख्याल करें इस बात का, जैसे कुछ दुकानदारों के आगे नज़र आ रहा है कि अपनी दुकानों को पुर करें और मिलकर इस बात का एक आइन, मतलब एक मजबूती के साथ इस बात को थामें कि अब आइंदा से गंदगी ना करेंगे, ना होने देंगे। यहाँ की खूबसूरती जैसी थी वैसी ही बना कर रखेंगे ज़रूर, ताकि आने वाला मेहमान जो यहाँ मेज़बान है हमारे दस्तरखान पर, जो यहाँ की लज्जत के मज़े लेने आ रहा है, वो वापस ज़रूर लौटे और अपने मुल्क में, अपने शहर में, अपने ज़िले में, अपनी बस्ती में जाकर बताए कि जामा मस्जिद की तो क्या खूबसूरती है और क्या खुशहाली है और क्या आलीशान वहाँ की लजीज़ व लज्जत खाने हैं। हम सब इस बात का ख्याल करें और दीन के एतबार से भी, दुनियावी एतबार से भी इस बात को, सफाई को लाजिम पकड़ें। शुक्रिया। मेरा आप तमाम लोगों को, किसी को भी नाम लेकर या फिर वैसा रुस्वा करना मकसद नहीं, सिर्फ सफाई का ख्याल करें। शुक्रिया। मोहम्मद रब्बानी, आपका भाई। हमारे YouTube चैनल और फेसबुक को लाइक सब्सक्राइब जरूर, बेल आइकन का बटन दबाना 2000 रुपये। इस सफाई को लेकर 2000 रुपये मस्जिद वाले
ہاں لے لو بھائی، کون منع کر لگاتار ان تمام ویڈیوز کو آگے کی باتیں نہیں کرا کرتے، کرتے ہیں اور جامع لے مسجد لو، کے منع کر رہی ہوں میں تقدس ہے اس کو پامال ہونے سے بچانے کی لگاتار کوششیں کرتے ہیں۔ بھائی خرید دیں گے اس کے پیسے، میری بات انہوں نے کہا ہے مجھ سے کہ وہ پیسے میں دوں گا مسجد والے، میں ان کو کیسے منع کروں؟ سٹی کو لے کر کافی زیادہ فکر مند رہتے ہیں۔ سنیے ذاکر خان کو۔ آداب دوستوں اور ساتھیوں، میں دلی انجمن سے ذاکر حسین۔ دہلی کی جامع مسجد دہلی کی شان ہی نہیں، ہندوستان کی پہچان بھی ہے، اور اس کے اطراف میں پھیلی ہوئی گندگی کہیں نہ کہیں ہمیں شرمندگی کا احساس دلاتی ہے۔ اس کے تاریخی بازار مٹیا محل، اردو بازار جو ادب کا گلیارہ تھا، اب کھانے پینے کا ہب بن چکے ہیں۔ جو دیر رات تک اپنا کھانے پینے کا کام کرتے ہیں یا اور بھی دکاندار ہیں، وہ سب اپنا کوڑا رات کو سڑک کے بیچوں بیچ لگا جاتے ہیں، جبکہ ہونا یہ چاہیے کہ اسے گاربیج اسٹور پر ڈلوا دیں، کھتے پر ایسا نہیں ہوتا۔ صبح ارلی مارننگ جب ٹورسٹ آتا ہے یا نمازی اس کوڑے پہ گزرتے ہیں تو بڑا افسوس ہوتا ہے کہ جامع مسجد کے تقدس اور عظمت کو کہیں نہ کہیں یہ کوڑا پامال کر رہا ہے۔ مارکیٹ کی ایسوسیشن کو چاہیے کہ تمام مارکیٹ والوں کو ہدایت کرے کہ وہ کوڑا گاربیج اسٹور پہ ڈلوائیں، اور ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے گھروں کو جس طرح صاف رکھتے ہیں اپنے بازاروں کو بھی اس طرح صاف رکھیں۔ آئیے ہم سب مل کر اپنے بازاروں کو جس طرح سجایا ہے اس طرح صفائی بھی رکھیں، تاکہ آنے والے جو مہمان ہیں وہ ایک اچھا میسج لے کے جائیں، ناک پر کپڑا رکھ کر نہ آئیں۔ جو گندگی کے انبار صبح ہوتے ہیں وہ بہت ہی افسوسناک ہیں۔ ہر دکان کے آگے، ہر سڑک کے بیچوں بیچ کوڑے کے انبار ہوتے ہیں۔ یہ زیب نہیں دیتا ہمیں کہ جس جامع مسجد کی طفیل میں ہم پھل پھول رہے ہیں، کما رہے ہیں، اسی جامع مسجد کی عظمت کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اویئر کرنا چاہیے کہ صفائی ستھرائی کا خیال رکھیں۔ اللہ تعالیٰ ہم پہ کوئی پابندی عائد نہیں کرنا چاہتا، وہ چاہتا ہے کہ ہم پاک صاف بن جائیں تاکہ اپنی نعمتوں سے وہ ہمیں نوازے، اور جو نبی سے محبت رکھتے ہیں وہ راستوں میں کوڑا نہیں ڈالتے۔ میں اپنی ماؤں بہنوں سے بھی درخواست کروں گا کہ گلی محلوں میں بھی کوڑا نہ ڈالیں، تاکہ ہمارے جو بازار، گلی محلے آج گندگی کے انبار ہیں، یہ بڑے افسوس کی بات ہے۔ بلڈنگ کے اندر رہنے والے میرے جتنے بھی بہن بھائی ہیں، تمام خواتین اور حضرات، میری بہنوں اور میرے بھائیوں، اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں ایمان والا بنا کر دنیا میں بھیجا ہے۔ دیکھو اس طرح کے کوئی کام نہ کرو جس سے ہمیں شرمندہ ہونا پڑے، ہماری قوم بدنام ہو۔ بار بار آپ کو کوئی یہاں پر سمجھانے نہیں آئے گا، بار بار کوئی بتانے نہیں آئے گا۔ ایک دوسرے سے بحث بازی کرنا بند کرو۔ اگر یہ کھڑکی میں سے کوڑا پھینکتے ہیں تو میں بھی پھینکوں گی، اس طرح کے عمل بند کرو۔ ایک دوسرے سے بحث بازی بند کرو، اپنے محلوں کی تعریف کراؤ، اپنے محلوں کا دھیان رکھو، اپنے بچوں کا، معصوم بچوں کا دھیان رکھو۔ تمام جتنے بھی رہنے والے ہیں اپنے ذاتی مکانوں میں، کرائے کے مکانوں میں، تمام خواتین اور حضرات، آپ سبھی سے گزارش ہے کہ اپنی کھڑکیوں میں سے کوڑا پھینکنا بند کریں۔ جمع داروں کے ٹائم جمع داروں کو کوڑا دیں۔ صفائی ہونے کے بعد کوئی بھی ویکتی گلی کے اندر کوڑا نہ رکھے، اپنی کھڑکیوں میں سے کوڑا نہ پھینکے۔ اس چیز کا دھیان رکھیں کہ اس وقت ڈینگو کی بیماری پھیلی ہوئی ہے۔ اپنے معصوم بچوں کی حفاظت کریں اور اپنی حفاظت کریں۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے اور کائنات میں رہنے والے تمام انسانوں کی اللہ حفاظت فرمائے۔ آمین ثم آمین۔